नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह वबरकातुहू। आँखों को बेदार कर दे वादा दीदार से, जिंदा कर दे दिल को सोजे जौहर गुफ्तार से। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले आप तमाम नाज़रीन को और हमारे तमाम मुअज़्ज़ज़ बड़े और बुज़ुर्गों को और हमारे पर्दानशीन माँ और बहनों को हमारा अदब से भरा सलाम कबूल हो। और बाद उसके हमारे गुलशन के तमाम चहकते और महकते हुए फूलों को, यानी तमाम छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों को हमारा दुआ और प्यार हो। आइए तो अब हम पेश करते हैं तशव्वुफ़ की रोशनी में मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत, वो इस्लाम जो तमाम आलम के लिए रहमत है। जी हाँ नाज़रीन, अब हम पेश करते हैं तशव्वुफ़ की रोशनी में इस्लाम की तारीख़ और दीन मोहम्मदी की हकीकत। मैं इस पेशकश को उम्मत मोहम्मदिया के उन अफराद के नाम मानून करता हूँ जो सही रहनुमाई और क़यादत से महरूम हैं और नामो निहाद उलमा के दामो तरोज़ में गिरफ्तार हैं। जी हाँ नाज़रीन, इससे पहले जो बयान हकीकत आप हजरात पिछले एपिसोड में समाअत किए, उसी मौजू पर और आगे के वाक़यात और बयानात समाअत करें। मौजू मनशाए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या मंशा थी मेरे आका का, समाअत फरमाएं। तो हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस मंशा को जाहिर करना चाहते थे, अपनी 23 साल जद्दोजहद में पूरी कामयाबी हासिल कर ली। मगर यह कामयाबी इतना आसान न थी जितना कहने और सुनने में आता है। कदम कदम पर बेपनाह दुखों का सामना करना पड़ा। सिर्फ अपने खानदान बनु हाशिम के अलावा कोई यारो मददगार न था। सारे के सारे कबाइल मुनहरिफ थे। मगर कमाल था उस हुस्न तदबीर और मेराज मुस्तकिल मिजाजी को जो 17 साल की उम्र से शुरू होकर 40 साल उम्र तक जारी रही कि हुजूर को अपने मंशा में 100% कामयाबी हुई। यही कामयाबी को तवारीखी हैसियत से 23 साल जद्दोजहद मशहूर है। इसी मुकाम पर अक्सर उलमा भटक जाते हैं। वो समझते हैं कि हुजूर की वो 23 साल जद्दोजहद पैगम्बरी मिलने के बाद 40 साल से 63 साल उम्र तक थी। मगर यहाँ जरा गौर करने की जरूरत है कि 40 साल से जो जमाना शुरू होता है, जबकि वो पैगम्बरी का जमाना मशहूर है। बकौल उलमा फिर दौर पैगम्बरी में अगर मिलफर्ज कोई दुख पड़ा होगा, वो दुख का ज़माना नहीं माना जा सकता है, क्योंकि बशाने पैगम्बरी जिब्राइल माँ बेशुमार फरिश्ते तामील हुक्म का इंतजार करते थे। काश पैगम्बर पर कोई दुख पड़ता तो फरिश्ते ज़मीन व आसमान का कलाबा ही पलट देते। और फरिश्तों के अलावा बकौल उलमा हुजूर के अंगुश्त मुबारक में वो ताकत आ गई थी कि उंगली से इशारा कर दिया तो चांद कट गया, एक मरतबा इशारा कर दिया तो गुरूब आफताब फिर नुमाया हो गया, एक मरतबा इशारा कर दिया तो पहाड़ से चश्मा रवा हो गया, एक मरतबा खुद हुजूर के उंगलियों से पानी का चश्मा जारी हो गया। उलमाए दीन की हदीसों से ही साबित होता है कि तौर पैगम्बरी 40 साल से 63 साल उम्र तक दुख का ज़माना नहीं कहा जा सकता है। जबकि उंगलियों के इशारे से शम्शो कमर की तशकीर हो रही थी और बड़े बड़े जाबिर व शर्कस लोग दरगाह मोहम्मदी में सर झुका रहे थे। फिर दौर पैगम्बरी में हुजूर को कोई शख्स कैसे दुख पहुंचा सकता था? ये गैर मुमकिन है। अलबत्ता कबल पैगम्बरी जबकि हुजूर बसाने बशर थे, बकौल उलमा उस वक्त न पैगम्बर थे, न फरिश्ते वही लाते थे और न अरब के उमरा व रोशा शाद थे। सिर्फ तन्हा हजरत सल्लम और अपना खानदान था, दूसरा कोई हाँ में हाँ मिलाने वाला न था। ऐसे वक्त में मक्का के शाही मुशायरे में शरीक होकर इन्ना आतेना कल कौशर कि 3 मिसरे लिखकर आवेज़ा कर दिए और अहले मुशायरा को चैलेंज भी कर दिया कि चौथा मिसरा लिखकर कोई जोड़ा लगा दे। चूँकि उलमाए अरब कुफ़ार मुशरिकीन खुद को अहले ज़ुबान और सारी दुनिया को अज़म यानी गूंगा समझते थे, मगर एक उम्मी बशर के 3 मिसरों का चौथा मिसरा नहीं लिख सके। गोया वो अहले ज़ुबान थे मगर एक उम्मी के सामने खुद गूंगे हो गए। तो अपना इल्मी वक़ार बचाने के लिए ये जवाब लिखा कि तीनों मिसरे तुम्हारा कलाम नहीं, खुदा का कलाम है। हाज़ल कलामुल्लाह मा कलाम मुन बशर, और कलाम खुदा का जोड़ा नहीं, यानी खुदा का सहारा लेकर अपनी शर्मिंदगी को छुपाना चाहा। इसलिए कुफ़ार मुशरिकीन ने इन्ना आतैना कल कौसर को खुदा का कलाम कहा ताकि मुशरिकीन उलमा का इल्मी वक़ार कायम रह जाए। चूँकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आला काबिलियत मानने को उलमा अरब कतई तैयार न थे, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काबिलियत की तौहीन करने के लिए कहा कि यह कलाम आपका नहीं, खुदा का कलाम है। जबकि सरकार दो आलम ने देखा कि उलमा अरब हमारे कलाम का जोड़ा नहीं लगा सके और मुशायरा में शर्मिंदा हो गए, लिहाजा हमारे कलाम को खुदा का कलाम कह रहे हैं।
اپنا علمی وقار قائم رکھنا چاہتے ہیں، اس لیے حضور سرکار دو عالم نے 18 سال کی عمر میں ہی فرمایا لا الہ الا اللہ، یعنی جیسا تم سمجھتے ہو کہ آسمان پر ایک خدا رہتا ہے وہ شاعری بھی کرتا ہے، لہذا سن لو اور یاد رکھو ایسا کوئی خدا نہیں جو شاعری کرے۔ گویا مشرکین عرب پر یہ علماء عرب پر یہ ڈبل چوٹ پڑی کہ اول تو مشاعرے میں شرمندہ ہوئے تو خدا کا بہانہ بنایا، مگر لا الہ الا اللہ سے اس بہانہ پر ہتھوڑا پڑ گیا۔ اب کوئی راستہ نہیں رہ گیا جہاں پناہ ملے اور وقار قائم رہے، پس اسی مقام سے حضور کے خلاف ناقابل معاف مخالفت شروع ہو گئی۔ گویا خشیانی بلی خمبہ نوچے۔ تبصرہ: چند بھائیوں نے دریافت فرمایا کہ حضور نے بالعمر 17 سال انا آتینا کل کوثر فرمایا اور 18 سال کی عمر میں لا الہ الا اللہ فرمایا، اس کی وضاحت کی جائے۔ جیسے محترم محمد غوث صاحب مور مارکیٹ مدراس، نمبر 2 جناب محمد ابراہیم انصاری ڈہری آن زون بہار، اور نمبر 3 حافظ ظفر احمد صاحب گڑھ میرپور سہارنپور اتر پردیش۔ مختصر وضاحت غور طلب ہے، ناظرین کلام ملاحظہ فرماویں کہ نمبر 1، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی مبارک 25 سال کی عمر میں حضرت خدیجہ الکبریٰ نامی ایک کرسچن لڑکی سے ہوئی، کیونکہ اہل قریش نے بائیکاٹ کر رکھا تھا کہ قریش کہ کوئی لڑکی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عقد میں نہیں دی جائے گی۔ اس شادی کے بائیکاٹ سے بخوبی ثابت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی سے قبل ہی لا الہ الا اللہ کی تحریک چلائی، ورنہ حضور کو عرب والے امین اور ہمدرد مانتے تھے، پھر اپنے امین پر کیوں اس قدر غصہ ہو گئے کہ پورے خاندان بنو ہاشم کو سوشل بائیکاٹ کر دیا؟ آخر اس کی وجہ کیا تھی؟ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اس کا سبب محض لا الہ الا اللہ کا اعلان کرنا تھا، جو مشرکین عرب کے مذہبی عقائد کی تردید کر رہا تھا۔ اس لیے علماء عرب کو گراں گزرا کہ اس تحریک سے خدا کعبہ اور مذہب پر سب پر پانی پھر جائے گا، یعنی نہ آسمان پر خدا رہ جائے گا، نہ کعبہ میں خدا کا گھر رہ جائے گا، اور نہ عرب کا قدیم مذہب رہ جائے گا۔ لہذا لا الہ الا اللہ کی دعوت پر علماء عرب نے یستکبرون کہا، یعنی تکبر اس کے ساتھ انکار کر دیا، اور انکار کے ساتھ یہ بھی کہا کہ تم جیسے پاگل دیوانہ شاعر کی بات نہیں مانیں گے، جیسا قرآن میں ہے کہ یستکبرون لتعشر منزلون، دونوں جملے موجود ہیں سورہ صفات۔ یعنی علماء عرب کا تکبر بھی ثابت ہے اور دیوانہ شاعر کہہ کر توہین رسول بھی ثابت ہے۔ قرآن کے ان دونوں جملوں سے ناظرین بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کی اشاعت سے قبل حضور شاعر بھی تھے، مگر مشرکین عرب نے حقارت سے دیوانہ شاعر کہا، اور شاعری کی وہی 3 شعر جس کو علماء عرب نہیں سمجھ سکے اور نہ اس کا جوڑا لگا سکے تو حضور کے کلام کو خدا کا کلام کہنے لگے تاکہ حضور کی علمی قابلیت کی توہین ہو جائے۔ پس یہ بات بخوبی ثابت ہے کہ بالعمر 17 سال حضور نے انا آتینا کوثر فرمایا اور 18 سال کی عمر میں لا الہ الا اللہ فرمایا، اور اس تحریک کو 40 سال کی عمر میں کامیابی ملی، یعنی کفار و مشرکین کا تکبر ٹوٹا اور حضور کی اعلیٰ قابلیت کی توقیر ہوئی، فضیلت ثابت ہوئی، اور جو لوگ اس دور سابق میں حضور کے ساتھ رہے انہیں سابقون اولون صحابی ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ پیغمبروں کے کارنامے۔ پیغمبروں کا دراصل یہی کارنامہ رہا کہ ہمیشہ جاہلیت کے تکبر کو توڑ دیتے تھے۔ جیسے ایک دور جاہلیت تھا کہ ابلیس کو تکبر تھا کہ ہم معلم ہیں اور خدا کو سجدہ کرتے ہیں، کسی غیر کو نہیں، مگر حضرت آدم علیہ السلام سے پوچھا گیا تو ہر چیزوں کے نام بتا دیے جو ابلیس نہیں بتا سکا، لہذا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا گیا۔ ابلیس نے آدم کو سجدہ نہیں کیا تو رون درگاہ ہوا۔ وہ حضرت آدم نے ابلیس کا تکبر توڑ دیا۔ تکبر اسرائیل راخوار کرد بزندانے لغت ور گرفتار کرد۔ نمبر 2، زمانہ جاہلیت میں شہزادیوں کو تکبر تھا کہ مردوں کو غلام بنا کر قابو میں رکھا جا سکتا ہے، جیسے حضرت یوسف کو شہزادی زلیخا نے غلام بنانے کے لیے خریدنا چاہا تو کہا اس غلام کی قیمت بتاؤ۔ سوداگر نے کہا یہ غلام خود ہی اپنی قیمت بتائے گا۔ حضرت یوسف نے کہا میزان ترازو کے ایک پلڑے میں غلام دوسرے پلڑے میں دولت چڑھا کر برابر وزن کر کے سوداگر کو دے دو اور غلام یوسف کو لے لو۔ شہزادی زلیخا خوش ہو گئی کہ یہ تو بڑا ارجاں سستا سودا ہے، مگر جب ترازو کے پلڑے میں دولت چڑھائی گئی تو وزن برابر نہیں ہوا۔ غلام نے کہا شہزادی تم بھی اپنی دولت کے ساتھ پلڑے میں بیٹھ جاؤ، شاید وزن برابر ہو جائے۔ جب زلیخا بھی بیٹھ گئی تو وزن برابر ہو گیا۔ اب زلیخا تو پلڑے میں چلے گئی جس کو سوداگر لے لیں گے، پھر غلام کو کون لے گا؟ گویا ایک غلام نے شہزادی کا زلیخا کا تکبر توڑ دیا۔ آج روشنی سورہ یوسف
नंबर 3, इसी तरह शहजादी बिल्किस को तकब्बुर था कि मेरी काबिलियत और शान व शौकत बादशाहों से बढ़कर है, मगर हजरत सुलेमान ने बिल्किस माँ पलंग को अपने हरम में मंगवा लिया, जिससे शहजादी बिल्किस का तकब्बुर टूट गया। आज रोशनी सूरह नमल। नंबर 4, ठीक उसी तरह उलमाए अरब को तकब्बुर था कि हम अहले जुबान और उलमा हैं और सारी दुनिया को गूंगा समझते थे, मगर एक 17 साल उम्र का लड़का जो उम्मी था कि 3 मिसरे ऐसा फरमाया कि सारे अहले जुबान के जुबान ही कट गई। वो अहले जुबान उलमा का तकब्बुर टूट गया। बस पैगंबरों के कारनामे का मकसद यही हुआ करता था कि जाहिलियत वालों के तकब्बुर को तोड़ दे। यही कामयाबी पैगंबरी कही गई है। पैगंबरी कहीं से मिलती नहीं। आला काबिलियत और कारनामों की कामयाबी का मशहूर मुहावरा है कि पैगंबरी मिली और जाहिलियत को नीचा दिखा दिया। यही पैगंबर की तौक़ीर और फजीलत है। हकीकत खुद को मनवा लेती है, ये मानी नहीं जाती। जी हाँ नाज़रीन, हम नेक बद हुजूर को समझाए जाते हैं, मानो ना मानो आगे तुम्हें अख्तियार है। जी हाँ नाज़रीन, अब हमें दीजिए इजाज़त। हम फिर जल्द ही मिलेंगे आपसे तशव्वुफ़ की रोशनी में लेकर मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत। और आप तमाम नाज़रीन से आपका नियाज़मंद भाई नियाज़ी टीवी का एक नियाज़मंदाना गुजारिश है और तमाम इंसानियत से इल्तज़ा है कि नियाज़ी टीवी पर पेश किए जा रहे प्रोग्राम मोहम्मदी इस्लाम की हकीकत को आप हज़रात ज़रूर समाअत फरमाएँ और ख़ासकर बिलख़ुसूस उन भाइयों तक ये पैगाम मोहब्बत और पैगाम हकीकत को ज़रूर पहुँचाएँ जिनके दिल और दिमाग में इस्लाम और पैगम्बर इस्लाम के बारे में कुछ गलतफ़हमियाँ डाली गई है, क्योंकि मोहम्मदी इस्लाम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि तमाम आलम के लिए रहमत है, यानी पूरी कायनात पूरी इंसानियत के लिए रहमत है। इसलिए हम तशव्वुफ़ की रोशनी में मोहम्मदी इस्लाम पेश कर रहे हैं। हमारा मकसद और मनसा सिर्फ ये है कि मोहम्मदी रोशनी से ज़माना रोशन हो जाए, हक और बातिल को ज़माना जान ले और हमारे आका व मौला की तौहीन न की जाए, उनकी शान अक़दस में गुस्ताखी न की जाए। जी हाँ नाज़रीन, अगर आप हुसैनियत और मोहम्मदियत को पसंद करते हैं तो आप हमारे इस मोहम्मदी पैगाम को तमाम इंसानियत में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारा हौसला अफजाई और तमाम आलम की आखिरत के भलाई के लिए हमारे इस पेशकश को, हमारे नेक कोशिशों को और इस मोहम्मदी पैगाम को और आप अपने इस मोहम्मदी चैनल नियाज़ी टीवी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें। हाँ तो नाज़रीन, हम फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में मोहम्मदी रोशनी लेकर। तब तक के लिए आप तमाम अजीज़ों को अल्लाह हाफिज़। आदाब। सल्लल्लाहु अलैहि या मोहम्मद।